अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग इज़्ज़ामान से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आज के दिन में सुबह से लेकर अब तक 12 ड्रोन्स जो कि इसराइली मेड हैं वो पाकिस्तान के ऊपर मुख्तलिफ शहरों में फेंके गए हैं। अब तक की जो ताज़ा तरीन सिचुएशंस हैं और तमाम डिटेल्स हैं उसके साथ में आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। अभी कुछ खबरें आ रही हैं ताज़ा तरीन जो मैंने आपके गोश गुजार करनी है, जिसमें एक खबर आ रही है पाकिस्तान के मशहूर मारूफ एक्टर हैं जी, सिंगर हैं जी अली जफर, उनके घर के ऊपर भी धमाके हुए हैं। क्या मामला है, क्या कहानी है? नवाज शरीफ के बारे में जो उनके ओपोनेंट्स हैं वो पूछ रहे हैं कि शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर होने की हैसियत से तो कौम के साथ खिताब भी कर रहे हैं, DGISPR जो है वो भी बात कर रहे हैं, लेकिन नवाज शरीफ कहाँ गायब है? तो नवाज शरीफ इस वक्त कहाँ है और नवाज शरीफ ने इसके ऊपर क्या स्टांस लिया है और नवाज शरीफ अब कौन सा सरप्राइज भारत को देने जा रहे हैं, उसके बारे में भी आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। इसके अलावा आपको बताना है कि स्टेडियम के अंदर भी जो है वो धमाके हुए हैं और जहां पर PSL खेला जा रहा है वहां पर ये सब कुछ हुआ है। ये पूरी कहानी क्या है? अता तारड़ जो है वो अब इस बारे में क्या बात कर रहे हैं, खासतौर पे ये जो 12 ड्रोन्स फेंके गए हैं इनके हवाले से भी मैंने आपको बताना है कि जो ओपोनेंट्स हैं उनको तनकीद का मौका मिल रहा है, क्योंकि वो ये कह रहे हैं कि अगर हमारी फौज जो है वो इतनी ही अलर्ट है तो वो ड्रोन्स को पाकिस्तान के अंदर एंटर कैसे होने दे रही है। ये एक सवाल किया जा रहा है। इसका ऐसा मुंह तोड़ और इतना जामे जवाब मैं दूंगी कि उसके बाद उनके पास कहने के लिए कुछ रहेगा नहीं। इसके अलावा DGISPR जो है उन्होंने अपनी प्रेस ब्रीफिंग की है और जो कुछ उन्होंने कहा है मैं आपको उसके बारे में बताती हूँ, लेकिन पहले मैं सुनवाना भी चाहती हूँ कि DGISPR जो है वो क्या रहे हैं। तो आप लोगों ने बताना है कि आप लोगों के एरियाज में इंटरनेट की क्या कंडीशन है। पूरी रात हमारे यहाँ पे लाइट ऑफ रही। वो ना सिर्फ निपटना बखूबी जानते हैं, निपट रहे हैं, बल्कि इस अग्रेशन करने वालों को सबक सिखाने का ना सिर्फ अज़म रखते हैं, उसकी पूरी सलाहियत रखते हैं। तो आपने सुन लिया कि DGISPR जो हैं उन्होंने साफ तौर पे क्या बात कही है। अब DGISPR जो हैं उनके हवाले से कल भी मैंने आप लोगों को बताया था कि राना सनाउल्लाह के एक बयान को लेकर बहुत ज्यादा ट्रोल किया जा रहा था कि उन्होंने कहा था कि अगर भारत हमला नहीं करेगा तो हम भी हमला नहीं करेंगे। अच्छा, आपने उसको दूसरे पर्सपेक्टिव से तो देखा, आपने उसको इस पर्सपेक्टिव से क्यों नहीं देखा कि इसका मतलब यह है कि कुछ लोग ये चाहते हैं कि पाकिस्तान जो है ना वो डायरेक्ट मिसाइल्स फायर करना शुरू कर दे, जो कि पाकिस्तान ने किए भी हैं। पाकिस्तान ने भारत को वो नुकसान पहुंचाया है जो अरबों डॉलर्स का है। पाकिस्तान ने राफेल, उनके मिग, उनके 29 और उनके जो SU हैं वो तबाह कर दिए हैं, उनके 7 तैयारे तबाह किए हैं, उनके जो 12 ड्रोन्स हैं वो तबाह किए हैं। जिन ममालिक से उन्होंने वो खरीदे थे वहां के शेयर्स गिर गए हैं। पूरी दुनिया ने उनको जो ऑर्डर्स दिए हुए थे राफेल के वो वापस ले लिए हैं। इससे बड़ा डैमेज और क्या हो सकता है? पाकिस्तान ने उनकी फिजाई हदूद बंद कर दी है, उनकी एयरलाइंस को नुकसान हो रहा है। आप खुद सोचिए, 1 अरब से भी ज्यादा की आबादी है वहां पर। पाकिस्तान में तो 25 करोड़ है। अगर नुकसान होगा तो 25 करोड़ के लोगों का, वहां पे तो 1 अरब से भी ज्यादा लोग हैं। अच्छा, अब DGISPR ने जो कहा है जरा सुन लीजिएगा। उन्होंने कहा है कि भारत ना सिर्फ खित्ते बल्कि पूरी दुनिया के अमन को खतरे में डाल रहा है। और उन्होंने लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी जो है उन्होंने कहा कि गुज़श्ता रात भारत की जानिब से पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों के ऊपर हमले किए गए, जिन्हें पाक फौज ने बर वक्त कार्रवाइयां करते हुए नाकाम बनाया। सबसे बड़ी बात यह है कि जो तनकीद करने वाले हैं उनके मुंह पे जन्नाटेदार थप्पड़ इसलिए है कि वो ये नहीं कह सकते कि जी पाकिस्तान ने तो कुछ किया नहीं, या खुदा ना खासा कैजुअलिटीज हो जाती। वो ड्रोन्स आके जासूसी कर रहे थे, उनको पाकिस्तान ने कामयाबी के साथ मार गिराया। अच्छा, ये जो सवाल किया जा रहा है ना कि फिर पाकिस्तान की हदूद में उनको दाखिल कैसे होने दिया, मैं आपको बताती हूँ उसकी रीजन ये है उसकी साइंटिफिक, कि जो जासूसी वाले आलात होते हैं और ये जो ड्रोन्स होते हैं ये भारत ने पाकिस्तान के अंदर इसलिए भेजे हैं कि एक तो वो हमारी मिलिट्री बेसिस की जासूसी करवा रहे हैं क्योंकि उनको इस बात का डाउट है कि कहीं पाकिस्तान कोई एटॉमिक हमला ना कर दे। दूसरा कि ये इसराइली मेड है। भारत को हल्लाशेरी देने वाला पीछे से कौन है? इसराइल है। इसराइल जो है वो भारत को हल्लाशेरी देके इस बहाने से अपनी बनाई हुई चीजें पाकिस्तान के ऊपर टेस्ट भी करना चाह रहा है, ताकि वो ये देख सके कि पाकिस्तान के पास वाकई इतनी कैपेबिलिटी है भी या सिर्फ पाकिस्तान बातें कर रहा है, ताकि कल को उनको पता है कि हमारी जब पाकिस्तान के साथ वो जो ग़ज़वाए हिंद होना है तो हम इनका मुकाबला कर पाएंगे, ये हमारा मुकाबला कर पाएंगे या नहीं। असल में ये टेस्ट केस चल रहा है। अब ड्रोन्स जो है जब ये फिजा में बहुत ऊंचे आते हैं, अव्वल तो ये जो परवाज करते हैं बहुत नीची परवाज करते हैं, लेकिन जब ये ऊपर से आते हैं तो पाकिस्तान के पास, पाकिस्तानी अफवाज के पास इसको डैमेज करने का 2 तरीके हैं। नंबर 1 के पाकिस्तानी अफवाज क्या करेंगे कि उस ड्रोन के ऊपर मिसाइल चला दें। उससे नुकसान क्या होगा? नुकसान ये होगा कि ड्रोन तो तबाह हो जाएगा लेकिन वो मिसाइल नीचे आके आबादी के ऊपर गिरेगा
اور آبادی کے اندر کیجویلٹیز ہوں گی. دوسرا یہ ہے کہ اس کو جو ٹارگٹ اس نے بنایا ہے اسے بہت نیچی پرواز کر کے وہاں تک آنے دیا جائے اور اس کے بعد گن شاٹ کے ذریعے اس کو وہاں پہ تباہ کیا جائے, جو کہ اسٹریٹجی اپنائی ہے ہماری افواج نے. آئی ہوپ کہ اب ان لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی جو یہ سوچ رہے تھے, بالکل ایسے ہی جیسے آپ کو پتا ہے کہ جس دن پہلے دن ایئر اسٹرائک کی ہے بھارت نے, تو انہوں نے جب اپنے طیارے بھیجے تو پاکستان نے جان بوجھ کے ان کا انتظار کیا کہ وہ آئیں, ذرا نیچے تک آئیں, اور جب وہ آئیں تو پھر اس کے بعد ان کو تباہ کیا ہے. اچھا جی, جو ڈی جی آئی ایس پی آر ہیں انہوں نے بتایا کہ بھارت کی جانب سے جو یہ ڈرونز پھینکے گئے ہیں یہ لاہور میں پھینکے گئے ہیں, چکوال میں, راولپنڈی, اٹک, بہاولپور, چھور کا ایک علاقہ ہے, میانو کا ایک علاقہ ہے, گجرانوالا کا ایک علاقہ, گجرانوالا تو مین سٹی ہے, یہ جو چھور اور میانو یہ اس کے گرد و نواح میں علاقے ہیں, وہاں پہ انہوں نے پھینکا ہے. چکوٹھی ایک سیکٹر ہے وہاں پر پھینکا ہے انہوں نے. کراچی کے اندر بھی انہوں نے ڈرون پھینکے, یعنی ٹوٹل انہوں نے 12 ڈرونز جو ہیں وہ اب تک پھینکے ہیں اور بھیجے ہیں, جو کہ ہماری افواج نے سارے کے سارے ود ملبہ اس کو جو ہے نا وہ اپنے پاس رکھ لیا. کراچی کے قریب 25 مقامات کے اوپر اسرائیلی ساختہ ہیروپ ڈرونز جو ہیں وہ بھیجے گئے ہیں, صرف کراچی کے اندر 25, جنہیں پاکستان نے بر وقت کاروائیاں کرتے ہوئے تباہ کیا ہے. اور تباہ ہونے والے بھارتی ڈرونز کا ملبہ جو ہے وہ متعلقہ علاقوں میں موجود بھی ہے, اور آپ نے سوشل میڈیا کے اوپر وہ سارے ویڈیوز دیکھ بھی لیے ہوں گے. بلکہ اگر اگلا ویڈیو آپ میرا ویٹ کریں گے تو اس میں آپ کو باقاعدہ طور پہ ان ڈرونز کی نہ صرف پکچرز دکھاؤں گی بلکہ آپ کو اس کے ویڈیوز بھی دکھاؤں گی. اب یہ جو اسرائیلی ساختہ ڈرونز ہیں یہ سافٹ کل اور ہارڈ کل ہتھیاروں سے گرائے گئے ہیں, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے. ترجمان پاک فوج جو ہے انہوں نے بتایا کہ لاہور میں پاک فوج کے 4 افسران زخمی بھی ہوئے ہیں, جبکہ سندھ کے علاقے میانو میں سویلین شہری جو ہیں وہ کچھ شہید ہوئے ہیں. اس کے علاوہ تمام ڈرونز کو تباہ کیا گیا ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ 7 مئی کو بھارت نے پاکستان پر حملے کی غلطی کی جس کا اسے بھاری نقصان اٹھانا پڑا. اچھا, معذرت چاہتی ہوں اگر آپ کو میرے بیک گراؤنڈ میں کچھ شور سنائی دے رہا ہوگا تو آپ کو پتا ہے کہ اس وقت تمام لوگ اپنے گھروں سے باہر نکلے ہوئے ہیں, شور باہر ہے, بہت زیادہ ہے, تو اس کے لیے ایڈوانس معذرت. انہوں نے کہا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ ہندوستان جو ہے وہ عقل مندی کے تمام راستے کھونے کے قریب ہے. بھارت کو رات گئے حملوں کا منہ توڑ جواب دیا گیا. اچھا, یہاں پہ ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات آپ کو بتانا چاہتی ہوں. بھارت نے پاکستان کے ساتھ ڈبل گیم کھیلی ہے, پھر بھی ہماری جو افواج ہیں وہ ہائی الرٹ پہ تھیں. انہوں نے دنیا کے تھرو پہلے تو عرب کنٹریز سے انہوں نے رابطہ کیا اور عرب کنٹریز کو انہوں نے کہا کہ جی اب ہم دوبارہ کوئی بھی حملہ نہیں کریں گے اور لہٰذا جو ہے پاکستان کو بھی کہیں گے وہ ہمارے اوپر حملہ نہ کرے. شاید مجھے لگتا ہے, یہ میرا ذاتی خیال ہے, کہ رانا ثناء اللہ نے جو یہ بیان دیا تھا کہ اگر پھر وہ حملہ نہیں کریں گے تو پھر ہم بھی حملہ نہیں کریں گے, یہ شاید اس تناظر میں دیا ہوگا. لیکن انہوں نے یہ کہہ کر پوری دنیا کے تھرو پاکستان کو پیغام بھیج کر کہ ہم نہیں کریں گے, انہوں نے پھر سے آج وہ حرکت کی. 12 ڈرونز انہوں نے صرف پنجاب کے شہروں میں بھیجے ہیں, 25 ڈرونز انہوں نے کراچی کے مختلف علاقوں میں بھیجے ہیں. ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ دنیا دیکھ رہی ہے کہ بھارت نہ صرف اس خطے بلکہ پوری دنیا کے امن کو خطرے میں ڈال رہا ہے. ہم اس قسم کی جارحیت کو نہ صرف قابو پانے کا عزم رکھتے ہیں بلکہ اس پر قابو پانے کی بھرپور صلاحیت بھی رکھتے ہیں. اور اب بات کر لیتے ہیں جناب نواز شریف کے حوالے سے. نواز شریف کے بارے میں بہت سارے ان کے اوپوننٹس جو ہیں وہ فکر مند رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو زندگی تندرستی دے, آمین ثم آمین. مطلب ہم سب کے لیے اچھا سوچتے ہیں. یہ پتہ نہیں کیا کیا باتیں ہو رہی ہیں, کبھی عمران خان کے بارے میں تو کبھی نواز شریف کے, بس چھوڑ دیں یہ باتیں. اس وقت قومی یکجہتی کی ضرورت ہے. اچھا, نواز شریف جو ہیں وہ اس وقت کیا سچویشن ہے, کہاں پر ہے, آپ کو بتا دیتی ہوں کہ وہ اس وقت وزیر اعظم ہاؤس کے اندر ہیں اور موجودہ صورتحال کی جو مشاورت ہو رہی ہے اس میں نواز شریف پیش ہیں. ان سے پوچھے بغیر کوئی مشاورت نہیں ہو رہی. آپ کو اچھے طریقے سے پتا ہے کہ شہباز شریف جو ہیں وہ اپنے بھائی کی مرضی کیے بغیر نہیں چلتے ہیں. سابق وزیر اعظم عمران خان تو چلیں وہ جیل میں میرے منہ سے نکل گیا معذرت, لیکن نواز شریف جو ہیں وہ بھی سابق وزیر اعظم ہیں, مسلم لیگ نون کے صدر ہیں, اور نواز شریف وزیر اعظم ہاؤس کے اندر اس وقت موجود ہیں. موجودہ ملکی اور خطے کی صورتحال کے پیش نظر اپنے قریبی رفقا سے اہم مشاورتیں بھی کر رہے ہیں, اور شہباز شریف سابق وزیر اعظم نواز شریف کو موجودہ جنگی صورتحال کے اوپر تفصیلی بریفنگ بھی دے رہے ہیں, ان کو اعتماد میں بھی لے رہے ہیں, اور اعلیٰ قیادت کے ساتھ ان کی بیٹھکیں بھی ہو رہی ہیں, اور آئندہ کے لائحہ عمل کے اوپر بھی غور کیا جا رہا ہے. اور آپ لوگ جانتے ہیں نواز شریف کے بارے میں, ویسے تو وہ خاموش رہتے ہیں, لیکن جو 28 مئی والے جو دھماکے تھے نا وہ نواز شریف نے ہی کہا تھا کہ کرنے ہیں. اور جب سٹینڈ لیا جاتا ہے تو پھر سٹینڈ جو ہے وہ کلیکٹیو لیا جاتا ہے, اس میں فورسز ہوتی ہیں, اس میں کوئی ایک بندہ اکیلا بیٹھ کے فیصلہ نہیں کر لیتا ہے. اپنے لوگوں کی جانوں کو بھی دیکھنا ہے, اپنی سوورینٹی کو بھی دیکھنا ہے, اپنی چیزوں کو بھی دیکھنا ہے, اپنے ملک کی اکانومی کو بھی دیکھنا ہے, اور اپنی
कैपेबिलिटीज को देखते हुए इस वक्त हमारे इदारे जो फैसला कर रहे हैं वो बहुत ही मैच्योर फैसले हैं। जज्बाती फैसला करना तो 1 मिनट का काम है। अच्छा जी, इसके अलावा जो आपसे शेयर किया था कि एक और अहम खबर शेयर करनी है, वो जनाब ये है कि अली जफर का जो घर है उसके ऊपर भी कहा जा रहा है कि धमाके हुए हैं, धमाकों की आवाजें आई हैं, और उसके ऊपर अली जफर का क्या स्टांस आया है वो भी आपको बता देती हूँ। पाकिस्तान के मशहूर अदाकार भी हैं, गुलकार भी हैं, समाजी शख्सियत भी हैं अली जफर। उन्होंने ट्विटर के ऊपर आकर लोगों को आगाह किया है और उन्होंने बताया है, वहां पर एक जज्बाती पैगाम लिखा है उन्होंने, जिसमें उन्होंने जंग के खतरात और अमन की अहमियत के ऊपर जोर दिया है। उन्होंने क्या लिखा आपको पढ़ के सुना देती हूँ। उन्होंने कहा कि हमने अभी अपने घर से, हमारे घर के ऊपर धमाकों की आवाज़ें हमने सुनी है। उन तमाम अफराद से जो जंगी नारे लगा रहे हैं, तशद्दुद को हवा दे रहे हैं, मैं पूछता हूँ कि क्या वाकई जानते हैं आपके 2 एटमी मुल्कों के दरमियान जंग का क्या मतलब हो सकता है? ये कोई फिल्म नहीं है। उन्होंने कहा जंग एक तबाही है, इसकी कीमत मासूम लोग चुकाते हैं, बच्चे, खानदान बेकसूर जाने। उन्होंने आलमी बरादरी से भी फौरी तौर पे इक़दाम का मुतालबा करते हुए कहा कि बैनुल अक़वामी बरादरी को फौरी तौर पे मुदाखलत करनी चाहिए और इस पागलपन को रोकना चाहिए। तो जनाब, अब तक की अपडेट्स के मुताबिक इतना ही। अगला वीडियो, ये जो एज लाइव वीडियो था ये तो आपने सुन ली तमाम डिटेल्स, लेकिन अगले वीडियो में मैं आपको प्रूफ के साथ ये सारी चीज़ें दिखाने जा रही हूँ। अगले वीडियो का इंतज़ार कीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अल्लाह ने के बाद।